तार साहब एक मुकदमा बना ट्वीट के ऊपर, पोस्ट के ऊपर, उसमें शामिल तफ्तीश नहीं हुए इमरान खान साहब। उन्होंने कहा वकील की मौजूदगी में होऊंगा। उसको नॉनसेंस भी उनकी तरफ से करार दिया गया। और अब तहरीक इंसाफ का एलामिया भी आ गया है कि अब बाकायदा तौर पर इसको कंटेस्ट करेंगे, मुस्तरद भी कर रहे हैं। फॉर्मेशन कमांडर की प्रेस रिलीज आई, उसका भी जवाब सामने आ गया है। जो हिकमत अमली आती है उसका बाकायदा जवाब सामने आता है। क्या करेगी अब हुकूमत? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि अगर मेरे वेरीफाइड अकाउंट से, जिस पे नाम मेरा है, तस्वीर मेरी है, ब्लू टिक मौजूद है और बाकायदा मैं उससे ट्वीट करता रहा हूँ, अगर मैं उससे कोई रियासत मुखालिफ बयानियाँ या अनपॉपुलर बयानियाँ या शेख मुजीब को ग्लोरीफाई करके अपने आप को उससे कंपेयर करूँ और पाकिस्तान खुदा न खास्ता तोड़ने की बात करूँ, उस पर बैकलैश आए और फिर मैं कहूँ ये अकाउंट मैं नहीं चलाता, ये मेरी टीम चलाती है, तो जब उस अकाउंट की ट्वीटों पे पजीराई आती थी किसी ट्वीट पे या उसको सराहा जाता था, तब तो कहते थे मेरी है। अब ये जो पॉलिसी है कि जिस चीज़ पे क्रिटिसिज्म आए उसको डिसोन कर दो, यू टर्न ले लो, उसको बिल्कुल डिनाई कर दो, ये मैं समझता हूँ कि ये हमेशा से इनकी हिकमत अमली रही है। मतलब जेल से तो नहीं चला सकते ना इमरान खान साहब, जेल से कैसे अकाउंट चलाएंगे? उनके पास एक्सेस तो नहीं है ना। ये बात कैसे साबित होगी? नहीं, देखिए बात ये है, जितनी मुलाकातें जेल में होती हैं किसी एक गिवन वीक के अंदर, क्या वो किसी को पैगाम नहीं दे सकते कि ये ट्वीट कर दो या ना करो? और अगर कोई शख्स जेल में है तो क्या उसका अकाउंट अगर ऑपरेट हो रहा है तो वो मुलाकातों के दौरान क्या ये हक नहीं रखता कि ये कहे कि जी ये ट्वीटें ना करें या फलां ट्वीट कर दें? मेहदी हसन साहब एक बड़े रिनाउंड जर्नलिस्ट हैं दुनिया में और अक्सर इस्लामोफोबिया को काउंटर करते नज़र आते हैं। उन्होंने एक पॉलिटिकल स्टोरी पब्लिश की और इमरान खान के इंटरव्यू के तौर पे की। अब ये आप वाली लॉजिक अगर मैं वहाँ अप्लाई करूँ कि इमरान खान साहब तो जेल में हैं, तो उन्होंने मेहदी हसन को इंटरव्यू कैसे दे दिया? अब उस इंटरव्यू में भी तजादात हैं कि डेथ सेल में रखा गया है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है, हालांकि 7 से 8 सेल उनके यूज़ में हैं, एक्सरसाइज वाली बाइसिकल है, वॉकिंग गैलरी है, डॉक्टर है, कुक है, किचन है, शाहाना एक वॉशरूम तामीर किया गया है, तमाम तर सहूलियात मुयस्सर हैं। अब उस आर्टिकल में भी मेहदी हसन साहब ने भी अपनी क्रेडिबिलिटी डाउटफुल की, रेपुटेशन एट स्टेक की, ये लिख के कि डेथ सेल है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है। मगर उन्होंने बताया कि मुझे मेरे पास मौका नहीं था कि मैं काउंटर, ज़ाहिर उन्होंने लिखा है कि वो काउंटर नहीं कर सकते थे इन जवाबात को, क्योंकि उन्होंने सवालात भेजे, उसके जवाबात उनके पास आ गए। ये आपकी बात को ज़रूर इंडोर्स कर रहा है कि फिर इमरान खान ही जिस तरीके से उन्होंने इंटरव्यू दिया है, ट्वीट्स भेजते होंगे, मगर आप लिंक साबित कर कैसे पाएंगे जब रऊफ हसन साहब भी कह रहे हैं कि जी वो बाहर से, बैरून मुल्क से होते हैं, अमेरिका से इसको ऑपरेट किया जाता है? आप अगर साबित नहीं कर पाएंगे तो एक्शन क्या ले पाएंगे? ये बड़ी कन्वीनियंस की बात है कि जो चीज़ पसंद ना आए कह दो जी मुल्क में नहीं बंदा, ये बाहर बैठे किसी शख्स ने किया था। ये तो नज़र आ रहा है ना कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए है। क्या माजी के अंदर ये नहीं कहते रहे कि मैं इक़्तिदार में ना रहा तो पाकिस्तान टूट जाएगा? क्या इनके लोग ये नहीं कहते रहे कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं? क्या शोदा की यादगारों को इनके लोगों ने मस्मार नहीं किया? क्या कोर कमांडर हाउस लाहौर, जिना हाउस के बाहर इनकी तीनों बहनें और इनका भांजा मौजूद नहीं थे? क्या इनके तमाम पार्टी के लोग इस हवाले से बात नहीं करते रहे? 1971 के हवाले से उसको ग्लोरीफाई करके अब बात यह है, एक बयानिया चलाने की कोशिश की गई और उम्मीद की गई कि रिस्पॉन्स आ जाएगा, रिस्पॉन्स उलट आ गया। अब अपनी कब्र खोदी है, अब उससे बैक ट्रैक किया जा रहा है, निकलने की कोशिश की जा रही है। और ये इस तरह की बात नहीं है कि वेरीफाइड अकाउंट कोई भी बंदा बैठा अमेरिका में कर देता है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी, बच्चों का खेल तो नहीं है। मगर कल तक ऐसा लग रहा था, इकोनॉमी टेक ऑफ कल तक ऐसा लग रहा था जैसे बैक ट्रैक कर रहे हैं या फिर कोई एक्सप्लेनेशन देने के लिए मोहम्मद खान साहब ने कोशिश की हो। अब तो ऐसा लग रहा है कि वो बैक ट्रैक नहीं कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने जेल से इंतजार हुसैन पंचोता साहब के जरिए अपनी सोशल मीडिया टीम को खराज तहसीन भेजा है। साथ में हमें अब नजर आ रहा है कि ज़ैन कुरैशी साहब कह रहे हैं कि जी इमरान खान साहब के अप्रूवल से ही होता है। तो अब तो बैक ट्रैक नहीं कर रहे हैं। जो कोर कमेटी का एलामिया है उसमें भी हमीदुर रहमान कमीशन को पब्लिश करने की बात की गई है, उसमें फिर फॉर्मेशन कमांडर के जवाब दिया गया है। वो ऐसा लग रहा है जो पैनिक था वो अब रिवर्स हो गया है, अब ओन कर रहे हैं और बाकायदा तौर पर सामने आ गए। तो हुकूमत की क्या हिकमत अमली होगी? देखिए, बात यह है कि ये शुरू से पॉलिसी है जो कॉलो फेल का तजाद है या सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन है कि आप आधी चीज़ों को ओन करते हैं, आधों को नहीं करते। आपकी आधी पार्टी कहती है ये ठीक है, आधी पार्टी कहती है गलत है। अभी भी रऊफ हसन साहब डिनाई कर रहे हैं, गौहर साहब डिनाई कर रहे हैं, अली मोहम्मद खान साहब डिनाई कर रहे हैं। आपकी आधी पार्टी डिनाई कर रही है कि आपका ट्वीट ही नहीं है, बंदा यहाँ मौजूद नहीं है।
آپ کی کور کمیٹی کچھ اور کہہ رہی ہے. تو دیکھیے یہ تو ان کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا نا کہ انہوں نے اس کو اون کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے. اب ریاست مخالف جب آپ بات کرتے ہیں یا اینٹی پاکستان اینٹی اسٹیٹ بات کرتے ہیں, اس پہ جب بیک لیش آتا ہے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر یہ اس کو اون کر رہے ہیں تو پھر دیکھیے تحقیقات کا تو سامنا کرنا پڑے گا. نہیں بھی اون کرتے, تحقیقات ہوں گی, اس کا آئی پی ایڈریس لیا جائے گا, دیکھا جائے گا کہ یہ پیغام کس نے کس کو دیا. جو ٹویٹ کرنے والا شخص ہے اس سے پوچھ گچھ تو ہوگی کہ تمہیں کس نے کہا تھا کہ یہ ٹویٹ کرو, کس نے یہ کانٹینٹ دیا تھا, کہاں سے پیغام آیا تھا. اور یہ بات واضح ہے کہ تمام تر پیغامات جیل سے آتے ہیں, اور یہ اس طرح کی جیل نہیں ہے کہ جب میاں نواز شریف کی انہوں نے کھانا بھی بند کر دیا, دوائی بھی بند کر دی, ملاقاتیں بھی کئی ماہ بند کر دیں. یہ تو بڑی ایک آسائشوں سے بھری, سہولیات سے بھری جیل ہے کہ جہاں پہ ان کی 250-300 سے پر ملاقاتیں ہوتی ہیں, جہاں ان کو تمام تر سہولیات جو یہ کھانا چاہتے ہیں ان کو دیا جاتا ہے, ان کو ایکسرسائز کی سپیس دی جاتی ہے, وکلا سے بے تحاشا ملاقات ہیں, فیملی اینڈ فرینڈ سے ملاقاتیں ہیں. تو یہ اس طرح کی جیل نہیں ہے جس طرح سمجھا جا رہا ہے. جیل سے باقاعدہ بیانیہ ڈرائیو کیا جاتا ہے. تو جب بیانیہ جیل سے ڈرائیو ہو رہا ہے تو ایک سوشل میڈیا پوسٹ کرنے میں کیا دقت ہے؟ وہ انہوں نے کی ہے, کروائی ہے. اور مگر آدھی پارٹی اون کرے, آدھی ڈس اون کرے. وہ جو تنقید کر رہے ہیں وہ بھی ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ پر کر رہے ہیں. چاہے ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہو, جواب دیتے ہیں. کور کمانڈر کا اعلامیہ ہو, جواب دیتے ہیں. فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس کا اعلامیہ ہو, جواب دیتے ہیں. مذاکرات بھی انہی سے کرنا چاہتے ہیں. تو یہ لڑائی اور یہ معاملات آپ کو لگتا ہے حکومت کے ہیں نہیں, مگر حکومت کو آ کے جواب دینا پڑ رہا ہے. جن کے معاملات, لڑائی بھی جن کی ہے اور مذاکرات کی خواہش بھی جن سے ہے, انہی کے معاملات ہیں. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیسز جس سٹیج پہ ہیں, 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہو, توشہ خانہ 2 ہو, وہ تمام تر کیسز کے اندر irrefutable ایویڈنس ہے. اب ان کیسز سے توجہ ہٹانے کی یہ مضمون میں کوشش ہے کہ توجہ ہٹ جائے ان کیسز سے. کوئی سوال نہ کرے کہ وہ بند لفافہ کیبنٹ میں کیوں آیا تھا, اس کو کیوں منظور کیا گیا تھا. سپریم کورٹ کا آرڈر موجود ہے. 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کے اندر یہ تاریخ پہ تاریخ لیے جا رہے ہیں, تاخیری حربے جو ہیں وہ آزمائے جا رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوشش ہے کہ توجہ بھی ہٹی رہے اور ایک اینٹی اسٹیٹ بیانیہ بھی چلتا رہے. اور دیکھیے بات کرنے کی بات تو کرتے ہیں اور خواہش بھی نظر آتی ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ اینٹی ریاست جو بیانیہ ہے اس کو بھی پروان چڑھاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پیرانویا کا شکار ہیں. جیل کے اندر رہتے ہوئے تعین نہیں کر پا رہے سمت کا, اور یہ تعین نہیں کر پا رہے کہ ہم نے بیانیہ اپنانا کیا ہے. کیا ہم نے اس وقت اینٹی اسٹیٹ بیانیہ رد کرنا ہے یا اس کو آگے چلانا ہے؟ ایک کنفیوژن ہے, اور وہ اس وجہ سے ہے کہ لیگل کیسز سے توجہ ہٹانے کی کوشش میں ان کی ٹیمیں آپس میں بٹ گئی ہیں. پارٹی جو ہے وہ خلفشار کا شکار ہے. آپ دیکھیں گے کہ شیر افضل مروت خاموش ہیں, ان کو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے. پارٹی کے اندر گروپنگ پائی جاتی ہے, جس کا جو گروپ ہے اس کے مطابق وہ بیانیہ چلا رہا ہے. مگر انہیں امید ہے کہ عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے. مگر انہیں یہ امید ہے کہ عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے, اور یہ حقیقت ہے کہ جس دن وہ باہر آ گئے اس دن سارے معاملات سدھر جائیں گے, کیونکہ وہ پارٹی کو سینٹرلی کمانڈ کرتے ہیں. پھر اب مروت صاحب کا معاملہ ہو یا ان کے آپس کے اختلافات وہ ختم ہو جائیں گے, تو عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے, اختلافات ختم ہو جائیں گے. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو باہر آنے کی اس لیے ہمیں کوئی نظر نہیں آتی پاسبلٹی, کیونکہ جو کیسز ہیں یہ نہیں ہو سکتا کہ 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کے اندر کوئی اسکاٹ فری چلا جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے سائفر کے کیس میں آپ نے کھلے عام وہ سائفر لہرایا اور کہا یہ ہے وہ کاغذ جو امریکہ سے آیا ہے. irrefutable ایویڈنس کے باوجود مجھے تو اس میں قانونی طور پہ گنجائش نظر نہیں آتی کہ کوئی ان کو سپیس مل جائے. اور 190 ملین پاؤنڈ کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, اس میں کابینہ کے منٹس موجود ہیں, لوگوں کے بیانات موجود ہیں کہ بند لفافہ لایا گیا, ہمیں کہا گیا کس کو منظور کرنا ہے. القادر کا لینڈ موجود ہے, فرا گوگی کی زمین موجود ہے بنی گالا کے اندر, آپ نے کنسیڈریشن لی ہے. آڈیو موجود ہے جہاں کہہ رہا ہے 5 کیرٹ کی انگوٹھیاں چاہیے, یہ 3 کیرٹ نہیں چلے گا, فائلوں کو پہیے لگنے ہیں. یہ تمام چیزیں ہیں. تو جب یہ تمام چیزیں سامنے ہیں تو پھر مجھے بتائیے کہ ریلیف کہاں سے ملے گا, کون دے گا اور کیوں دے گا. یہ کیسز کا جواب